हजरात, बेहतरीन नात व मनकबत के लिए हमारे चैनल MSN स्टार को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन बजाना ना भूलें। आसमान से जमीन तक सुरक्षित आने वाली किताब कौन सी है? कुरान। कोई बचेगा नहीं, मजाक उड़ाओगे तो इस किताब का। ये छोटे छोटे बच्चे, जिस बच्चे की मैं पगड़ी बांध रहा था, पगड़ी लंबी थी, बच्चा छोटा था। हमने भी जिंदगी में किसी की दस्तार बंदी नहीं बांधी। सारी कायनात की किताबें एक मैदान में लाकर इकट्ठा कर दो और सबको जला दो। दुनिया में कोई भी आदमी ऐसा नहीं होगा जो अपनी किताब को दोबारा लिख ले, क्योंकि दुनिया में कोई किताब ऐसी नहीं है कि जिसको मुंह जबानी किसी को याद हो। सारी किताबें जलाने के बाद फिर आप देखिए कि कौन सी किताब बच गई, तो वो किताब जरूर जल जाएगी जो कागज के टुकड़ों पर लिखी हुई है। लेकिन उस बच्चे के सीने से वो किताब कैसे निकलेगी जिसकी मैंने अभी दस्तार बंदी की है? पूरे कुरान को जला देने के बाद भी यूपी के योगी जी खुश हो जाएंगे, हमने कुरान जला दिया। मोदी जी खुश हो जाएंगे कि हमने कुरान को मिटा दिया। लेकिन 1 साल के बाद और 2 साल के बाद इस 9-10 साल के बच्चे से अगर आप कहोगे क्या वो किताब मिट गई, ये बच्चा अलिफ लाम मीम से शुरू करके व नास तक सुना देगा और ये साबित कर देगा कि दुनिया की कोई ताकत नहीं। तुम तो मामूली लोग हो, तुम तो मेरे पैरों में लगे हुए जूते की लगी हुई गंदगी के मुकाबले में नहीं हो। सारी कायनात मिलकर भी कुरान तो छोड़ो, 26 आयतें तो छोड़ो, उसका एक नुक्ता भी दाएं से बाएं नहीं कर सकती है। ये अथॉरिटी, ये पावर अल्लाह ने किसी को नहीं दिया। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। नाजिल करने वाले भी हम हैं और हिफाजत करने वाले भी हम हैं। इसकी हिफाजत मैं समझता हूं नाम लेने की जरूरत नहीं है। 26 आयतें किसने निकलवाई? आप भी मत लीजिएगा। ये 2-2 कोड़ियों के लोगों के नाम लेकर मैं करोड़ों की तकरीर बेकार नहीं करना चाहता हूं। इनकी कोई औकात नहीं है कि इनका नाम लिया जाए। कुरान और हदीस की कोई कीमत लगा सकता है? करोड़ों अरबों की तकरीर हम बेकार नहीं करना चाहते हैं ऐसे लफंगों के नाम लेकर। हाथ धरा हुआ है इसलिए बेचारा भौंक रहा है। जिस दिन हाथ हट जाएगा भौंकना भी बंद हो जाएगा। बहुत बड़ी बात कह रहा हूं मैं। ये औंकना भौंकना वाला जुमला आज मैं बोल रहा हूं ना, बस भौंकता कौन है वो हम नहीं बोल रहे हैं बस। लेकिन मैंने कहा बंगाल की आवाम बहुत समझदार है, सब जानती है कि हम क्या कह रहे हैं, तो इनको भौंकने दो। आप पीछे मुड़ के मत देखिए। इनकी इतनी औकात नहीं है कि कुरान की 26 आयतें तो छोड़ो, एक नुक्ता भी इधर से उधर कर दें। पूरी दुनिया से एहतिजाज शुरू हो जाएगा, पूरी दुनिया से। तो अब सुनिए, शरअ लकुम मिनद्दीनि मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी औहयना इलैक व मा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा नक़ीमुद्दीन। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने कोई नया धर्म, नया दीन देकर आपको नहीं भेजा। वही दीन को नाफिज किया है जो आपसे पहले मैंने नूह की ऊपर किया था और जिसकी वही हमने आपको कर दी थी, और इब्राहिम को, मूसा को और ईसा को देकर भेजा था। इसीलिए समानताएं पाई जाती हैं, बराबरी पाई जाती है। कुछ चीजें आज मैं गिनाऊंगा आपको। पहली चीज देखिए, हमारे यहाँ कलमा है, इधर भी कलमा है। हमारे यहाँ नमाज है, इधर भी नमाज है। हमारे यहाँ औरतों का पर्दा है, इधर भी औरतों का पर्दा है। हमारे यहाँ मरने के बाद दोबारा जिंदगी है, उधर भी मरने के बाद दोबारा जिंदगी है। हमारे यहां बहुत से नबियों का आगमन और आए हैं जो उनका जिक्र है, उनके इधर भी है। आइए एक एक चीज बताते हैं। पहले कलमा लेते हैं। कलमा, जब सबका दीन एक था तो सबका कलमा भी एक था। कुल या अहलल किताबी
तालौ इला कलिमतिन सवाइम बैनना व बैनकुम। आए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए, आए अहले किताब, आए यहूदो नसारा, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। या अहलल किताब, आओ एक ऐसे कलमे की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। आए यहूदियों, आए ईसाइयों, वो तुम्हारा भी कलमा है और हमारा भी कलमा है, उस कलमे में कोई अंतर नहीं है। देखिए नूह अलैहिस्सलाम का भी कलमा यही था, ला इलाहा इल्लल्लाह नूह रसूलुल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम का कलमा भी यही था, ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा रसूलुल्लाह। ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा भी यही था, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रसूलुल्लाह। जब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है तो उनका कलमा भी यही था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो अल्लाह ने क्या कहा, जब सबका धर्म दीन एक है तो कलमा कैसे अलग हो जाएगा। आओ एक ऐसे कलमे की तरफ, मूल मंत्र की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है, हमारे और तुम्हारे दरमियान। इसलिए हिंदू भाइयों में भी कोई ना कोई नबी तो जरूर आया। वलक़द बअसना फी कुल्लि उम्मतिन रसूलन, हमने हर उम्मत के अंदर एक रसूल भेजा। तो जाहिर है कि हिंदू भाइयों में भी कोई ना कोई नबी आया, उस नबी का भी कलमा यही था। क्या था, एकम ब्रह्मा द्वितीय नास्ते नास्ते किंचन। जब भी तौहीद का जिक्र होगा ये मंत्र पढ़ा जाएगा। 20 साल से पढ़ रहा हूं, खत्म नहीं होगा ये मंत्र। जहां तौहीद होगी वहां ये कलमा, ये मंत्र पढ़ा जाएगा। एक ही ब्रह्मा है, उसी की पूजा करो। द्वितीय नास्ते, दूसरा कोई नहीं है। नेह बिल्कुल नहीं है, नाना कतई नहीं है, किंचन जरा सा भी नहीं है। यजुर्वेद में ये कहा गया, यचित्तियो यो पिम्मिम्मा नस्तस्मा देविशोरीरिशा। जो कुछ भी मांगना है उससे मांगो। यचित्तियो यो पिम्मिम्मा, जो कुछ भी मांगना हो उससे मांगो, वही सब कुछ देने वाला है। नस्तस्मा देविशोरीरिशा, उसके अलावा कोई भी नहीं है जो तुम्हें, नस्तस्मा देविशो, उसके अतिरिक्त उसके अलावा कोई भी देवी देवता ऐसा नहीं है जो तुम्हें कुछ भी दे सके। नस्तस्मा देविशो, उसके अलावा कोई भी देवी देवता ऐसा नहीं है जो तुम्हें कुछ भी दे सके। उदऊनी अस्तजिब लकुम, मेरे बंदो मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा। वला तदू मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउका वला यजुर्रुक, अल्लाह को छोड़कर तुम किसी ऐसे को मत पुकारो, उससे मदद तलब न करो जो तुम्हें न नफा दे सकता है न नुकसान पहुंचा सकता है। मा ला यनफउका वला यजुर्रुक, जो तुम्हें न नफा दे सकता है न नुकसान पहुंचा सकता है। फ़इन फ़अलता फ़इन्नका इज़म मिनज़ ज़ालिमीन, अगर तुम ऐसा करोगे तो जालिमों में लिखे जाओगे। अगर ऐसा करोगे तो जालिमों में तुम्हारा शुमार होगा। अगर ऐसा करोगे तो जालिमों में तुम्हारा ठिकाना होगा। लीजिए, ये हो गया कलमा जो एक है, हमारे दरमियान भी और हमारे भाइयों के दरमियान भी। समानताएं आज हमें आपको दिखाना है, जो हमारे हिंदू भाइयों में भी और दूसरे धर्म के अंदर भी और इस्लाम, सबका धर्म एक है। लेकिन कजरुओं ने कजरवी मिला दी, असली में डालडा मिला दिया गया। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी नकलियत को और उसी नक्काली को खत्म करने के लिए आए थे, नया धर्म लेकर नहीं आए थे। आइए जरा नमाज देख लें। क्या हो गया भाई, मैं तो बहुत आसान उर्दू बोल रहा हूं, आप तो समझ रहे होंगे, फिर भाग क्यों रहे। हम समझ रहा हूं, बूढ़े लोग। चाचा कहां जा रहे हो, अब बताइए। बेचारे जा रहे हैं, चाची तो सो गई होंगी, अब क्या करेंगे वहां जाके। सुनिए सुनिए सुनिए, नमाज दूसरी चीज हमने कहा था। नमाज भी देखिए, दुनिया के हर मजहब के अंदर, जहां तक यहूदियों का सवाल है तो कुरान कहता है मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, ये कुरान में आज भी मौजूद है, फ़अबुदूनी व अक़िमिस सलाता लिज़िक्री। आए मूसा, तुम सिर्फ और सिर्फ मेरी इबादत करो। फ़अबुदूनी व अक़िमिस सलाता लिज़िक्री,
اے موسیٰ تم میری عبادت کرو اور میری عبادت کے لیے میرے ہی ذکر کے لیے تم نماز قائم کرو. یہودیوں کے اندر بھی نماز, اور آج بھی یہودی پڑھتے ہیں نماز. کبھی جائیے موقع لگے آپ کو تو جہاں جن علاقوں میں یہودی ہیں وہاں دیکھ لو, وہ پڑھتے ضرور ہیں, وہ 2 ہی رکعت پڑھتے ہیں لیکن پڑھتے ہیں. ان کے 5 وقت کی نماز نہیں ہے, صرف 2 ٹائم نماز پڑھتے ہیں آج بھی یہودی. لیکن انہوں نے رکوع ختم کر دیا ہے, صرف قیام کرتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں, رکوع نہیں ہے. 2 رکعت پڑھتے ہیں اور بالکل ایسے ہی پڑھتے ہیں جیسے ہم اور آپ پڑھتے ہیں, اور سلام بھی پھیرتے ہیں, سلام ایسے, مطلب انگلش میں بولتے ہیں ایسے, دائیں بائیں سلام بھی پھیرتے ہیں. نماز ان کے ہاں اور 2 ٹائم کی نماز ہے. شاید یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر گئے اور معراج سے واپس آئے تو بار بار موسیٰ علیہ السلام پوچھ رہے تھے کیا ملا, کہا 50 وقت کی نماز. کہا اتنی نہیں پڑھ پائے گی آپ کی امت, ان امتک لا تطیق, آپ کی امت اتنی نہیں پڑھ پائے گی. پھر گئے, اللہ نے پھر کم کر دیا, 10 کم کر دی, کتنی رہ گئی 40. موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا نہیں پڑھ پائے گی. پھر گئے, اللہ میری امت اتنی بھی نہیں پڑھ پائے گی, 10 اور کم ہو گئی, کتنی رہ گئی 30. موسیٰ نے کہا 30 بھی نہیں پڑھ پائیں گی. پھر گئے 20, پھر گئے 10. موسیٰ نے کہا کہ نہیں ابھی اور جاؤ. کہا موسیٰ کتنی بار جاؤ؟ کہا جاؤ, اللہ بڑا مہربان ہے. گئے, اللہ موسیٰ کہہ رہا کہ اتنی بھی نہیں پڑھ پائیں. اچھا موسیٰ بھیج رہا بار بار, ہاں کیا چاہتے ہو؟ اللہ میری امت اور تھوڑی سی کم کر دے, قیامت کے دن میری امت نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے جہنم میں جائے, سب سے زیادہ تکلیف مجھے ہوگی. میری امت تخفیف کر دی, بار بار لفظ دیکھیے, ان امتک لا تطیق, آپ کی امت میں طاقت نہیں ہے اتنی نماز پڑھنے کی. امت کا نام سنتے تو پھر چلے جاتے تھے, اللہ اور کم اور کم. کتنی رہ گئی 5. موسیٰ علیہ السلام نے پھر مل گئے, کہا کیا ہوا؟ کہا 5 وقت 5 کم ہو گئے, اب نہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ایک بار اور جاؤ. کہا کہ اب کیا پوری ختم کرا لوں؟ کہا ایک بار اور جاؤ. اے محمد آپ کی امت 5 وقت کی بھی نہیں پڑھ پائے گی. موسیٰ علیہ السلام نے اب کہا اے محمد میری امت 2 وقت کی نہیں پڑھ پائی تو آپ کی امت 5 وقت کی کیسے پڑھے گی؟ اس حدیث سے پتا چل رہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام پر 2 وقت کی نماز فرض تھی, اور یہودی آج بھی 2 ٹائم کی نماز پڑھ رہے ہیں. ادھر اللہ کے رسول نے بھی قسم کھا لی, واللہ اللہ کی قسم اب میں نہیں جاؤں گا, مجھے بار بار شرم آتی ہے اپنے رب. کتنی کم کراؤ, 50 سے 40, 40 سے 30, 30 سے 20, 20 سے 10, 10 سے 5. اللہ کی قسم اب نہیں جاؤں گا, میری امت پڑھ لے گی 5 وقت کی نماز. ادھر آواز آتی ہے غیب سے, اے محمد تو میری رحمت سے نا امید ہو گئے. اگر موسیٰ کے کہنے پر بار بار آ رہے تھے, ایک بار اور آ جاتے تو میں اور بھی کم کر دیتا اور تخفیف کر دیتا, لیکن اب تم شرما گئے, میری رحمت سے نا امید ہو گئے. جاؤ اب میں نے 5 وقت کی نماز فرض کر دی. کتنے نوجوان ہیں یہاں سوچ رہے ہوں گے اللہ کتنی بڑی غلطی کر گئے, اللہ کے نبی ایک بار اور چلے گئے ہوتے تو بڑا مزہ آ گیا ہوتا. سوچ رہے ہوں گے کتنا اچھا ہوتا, ایک بار اور چلے گئے ہوتے اور 3 ٹائم بھی ختم ہو جاتی. صبح اٹھ لو تو پڑھ لو, شام کو سو تو پڑھ لو, بس صبح شام. نہیں, موسیٰ علیہ السلام نے کہا 2 وقت کی نہیں پڑھ پائی. جس کو پڑھنا ہوتا ہے نا وہ 5 وقت کی نمازوں کے ساتھ ساتھ تہجد کی بھی پابندی کر لیتا ہے, اور جس کو نہیں پڑھنا ہوتا ہے وہ معاف کیجئے گا 5 وقت تو چھوڑو, وہ جمعے تک کی نہیں پڑھتا اور عید بقرعید کی بھی نہیں پڑھتا ہے. یہ اپنے دل سے ہوتا ہے, دل سے. 5 وقت کی نماز کوئی بہت بڑا طوفان نہیں کھڑا ہوا ہمارے اوپر. آپ کہہ رہے ہیں بہت بوجھل ہے. جو لوگ 5 وقت کی نماز کے ساتھ ساتھ تہجد بھی پڑھ لیتے ہیں وہ کیسے پڑھ لیتے ہیں, کیسے ادا کر لیتے ہیں؟ فَاعْبُدْنِي وَاقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي. پتا چلا موسیٰ علیہ السلام کی اوپر بھی نماز فرض تھی, یہودیوں کی اوپر, اور آج بھی یہودی نماز پڑھتے ہیں. یہ نماز عیسائیوں میں بھی تھی. عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ, میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے نماز پڑھنے کا اور زکات ادا کرنے کا.
یہ نماز عیسائیوں پر بھی فرض تھی. عیسیٰ علیہ السلام نے کہا وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ, مجھے وصیت کی گئی, مجھے حکم دیا گیا میرے رب کی طرف سے, مجھے آرڈر ملا ہے میں نماز پڑھوں اور زکات ادا کروں. یہ نماز عیسائیوں میں بھی پڑھی جاتی ہے اور آج بھی پڑھی جا رہی ہے. یہ نماز ابراہیم علیہ السلام پر بھی فرض تھی. ابراہیم پر بہت لوگ ایمان نہیں لائے, 85 سال تک دعوت و تبلیغ میں ویست رہے, مصروف رہے, لیکن ابراہیم کے اوپر کوئی ایمان نہیں لایا سوائے ان کے بھتیجے لوط علیہ السلام کے. وہ خود ایک نبی تھے, ان کی دونوں بیویاں ہاجرہ اور سارہ, اور ان کے بیٹے اسماعیل, بعد میں اسحاق. ان چند لوگوں کے علاوہ پوری محنت اور کوشش کی, لیکن ان کے اوپر ایمان لانے والے لوگ پیدا نہیں ہوئے, لیکن ان پر بھی نماز فرض تھی. حضرت ابراہیم یہ کہا کرتے تھے ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. اللہ میری نماز, ان صلاتی, اللہ میری نماز, ونسکی, اور میری قربانی, وَمَحْيَايَ, اور میری زندگی, وَمَمَاتِي, اور میری موت, لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, اللہ رب العالمین کے لیے ہے.